अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, भिखारी हुकूमत ने बिलाखिर कुछ यूट्यूबर्स पर भी FIR दर्ज करने का फैसला किया है। मुझे लाहौर से खबर दी है एक दोस्त ने कि एक कोई नई लिस्ट बन रही है जिसमें बताया जा रहा है कि इन लोगों के ऊपर भी FIR दर्ज की जाएंगी और उसमें मेरा भी नाम है। तो मैं उन लोगों में से शायद वाहिद हूँ जो जमानत के लिए भी अप्लाई नहीं करूँगा। अगर इनके अंदर इतनी हिम्मत है तो ये आकर कर लें गिरफ्तार, देखते हैं फिर क्या होता है। बात करेंगे रात को क्या हुआ। एक खुफिया मुलाकात हुई, उसमें शाह महमूद कुरैशी थोड़ा गुस्सा खा गए। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि क्यों इमरान खान ने धरना नहीं दिया। तहरीक इंसाफ के अंदर के लोग बाहर से फोन करके पूछते हैं कि क्या हुआ, खान साहब को किसने क्या थ्रेट कर दिया, उन्होंने धरना नहीं दिया। लेकिन ये आपको मैं बताऊं कि इमरान खान ने रात को सबसे ज्यादा अगर मायूस किसी को किया है वो मुस्लिम लीग नून को किया है। एक बहुत बड़ा प्लान था, खौफनाक प्लान नून लीग की जानिब से, उसको इमरान खान ने उलट दिया विद इन नो टाइम। और हुकूमत ये चाहती थी कि वो इस प्लान से शायद बच जाएगी, सारा बोझ इमरान खान के ऊपर चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इन तमाम चीजों के ऊपर बात करेंगे कि किसने गारंटी दी एट द 11th आवर, क्यों जाकर धरना होना था, आखिरी वक्त तक धरना होना था। कल एक खबर चली, कल पूरा दिन आपको पता है डिस्कशंस होती रही, मुज़ाकरात होते रहे, 2-3 जगह पे हुए। एक जो सबसे अहम मीटिंग है जिसका हवाल मैंने आपके सामने रखना है अभी कुछ देर बाद, उसके बाद कहानी तब्दील हुई। तो शुरू में ये अफवाह फैलाई गई कि शायद तहरीक इंसाफ धरना नहीं देगी, जलसा करके मामला खत्म हो जाएगा। इमरान खान ने उसकी सख्ती से तरदीद की। उस वक्त भी इमरान खान को ये कहा जा रहा था, बल्कि ये लॉन्ग मार्च शुरू होने से पहले, इसके ऐलान से भी पहले, इसके ऐलान के एन वक्त तक कहा गया कि आप थोड़ा सा रुक जाएं, 1 हफ्ता रुक जाएं। खान ने कहा कि मैं पहले बहुत डसा हुआ हूं, मैं किसी बात के ऊपर यकीन करने को तैयार नहीं हूं, मैं नहीं रुकता, आप ऐलान करें अभी, हम रुक जाएंगे, जब तक ऐलान नहीं होगा हम नहीं रुकेंगे। इमरान खान ने मार्च शुरू किया, उस वक्त सबकी टांगें कांपना शुरू हुई। जब मार्च इस्लामाबाद के अंदर इंटर हुआ, हुकूमत को पता था कि मुज़ाकरात मुसलसल नाकाम हो रहे। अब ये जो दावा कर रहे हैं कि इमरान खान ने लोगों को क्यों लोग नहीं निकले इमरान खान के साथ, तो इसलिए उसने अपने आप को बचाया। हकीकत ये नहीं है, हकीकत इसके बरक्स है। इस वक्त नून लीग के लोग, नून लीग के बड़े बड़े सहाफ़ी ये कह रहे हैं कि अब जो भिखारी हुकूमत है उसके लिए इससे बड़ी शर्मिंदगी और कोई नहीं है कि वो अब जाएगी, अगर नहीं जाएगी तो डंडे के जोर पर मार मार कर निकाली जाएगी। बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं। अच्छा, कल जब इमरान खान इस्लामाबाद में इंटर हुए तो एक मुलाकात होती है नाजरीन, जिससे सारी कहानी जो है वो बदल गई। मुलाकात हुई राजा परवेज अशरफ के घर। उस मुलाकात में तहरीक इंसाफ की जानिब से शाह महमूद कुरैशी थे, असद उमर थे, और नून लीग की जानिब से अभी तक मेरे सोर्सेज कंफर्म नहीं कर रहे, वो 2 नाम ले रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इनके नाम ना लें। कुछ और लोग भी थे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि आप हमें डेट दें वरना धरना होगा। हुकूमत ये चाहती थी कि आप इसको 1 हफ्ता डिले कर दें। इस दौरान जब हुकूमत को कंफर्म हो गया कि आप मुज़ाकरात नाकाम हो गए, खान पीछे नहीं हट रहा, तो हुकूमत ने क्या किया, फौज को तलब किया। हुकूमत की प्लानिंग में ये चीज शामिल थी कि अगर फौज आ जाएगी इस्लामाबाद के अंदर तो फौज, ये बड़े बड़े जो नून लीग के जो सहाफ़ी हैं ये भी क्लेम कर रहे थे कि अब फौज को बहुत ज्यादा गुस्सा है इमरान खान के वोटर्स के ऊपर। इमरान खान की जो सियासी जमात है तहरीक इंसाफ, उसके लोगों ने बहुत ज्यादा कैंपेन की हुई है फौज के खिलाफ, तो फौज इनको अब रगड़ देगी, अब इनकी तबीयत साफ हो जाएगी। लेकिन इमरान खान ने ये जो एक डेलिब्रेट एफर्ट थी अवाम और फौज के दरमियान तसादम की, और आप ये लिख लें तसादम हो सकता था। कल डी चौक में हमने अपनी आंखों से देखा, बहुत एग्रेसिव थे तहरीक इंसाफ के लोग, तसादम हो सकता था। इमरान खान ने कहा कि नहीं, ये नहीं हो सकता, हम ये नहीं करने देंगे। और इससे होता क्या, अगर तसादम होता तहरीक इंसाफ और फौज के दरमियान तो इसका बोझ सारे का सारा फौज पे चला जाता। फौज ये चीज अफोर्ड नहीं कर सकती थी। फौज ने अपना किरदार बदल लिया, और कहा जाता कि उस वक्त फिर भिखारी हुकूमत को यह पैगाम दिया गया कि आप मामला ठीक करें, आप ये बात सुने, आप ये बात माने, हम किसी के ऊपर हाथ नहीं उठा सकते, लोग चार्ज दें। और उसके बाद हुकूमत ने कहा कि हमें 1 हफ्ता दे दें। 3 चीजें रखी गई सामने कि 1 हफ्ते में हम ये चीजें करने जा रहे हैं। पहली बात, उन्होंने कहा कि हम जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके वोट का जो इशू है
اس کو ہم ریزالو کرنا چاہتے ہیں, ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے. یہ ان کا ویسے بہت پہلے سے پلان تھا. جب عدم اعتماد پیش ہو رہی تھی تو اس کے اندر بھی یہ چیز شامل تھی کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کو ختم کرنا ہے اس حکومت نے. ایک ڈیمانڈ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کا تھا, وہ آج انہوں نے کرنا شروع کر دیا ہے. پھر دوسری ڈیمانڈ تھی ای وی ایم کی, وہ بھی انہوں نے کرنا شروع کر دیا کہ ہم ای وی ایم جو ہے وہ نہیں ہوگی, الیکشن جو ہے وہ دوسرے طریقے سے ہوں گے. پھر انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری کچھ ٹاکس چل رہی ہیں, تھوڑا سا ہمیں آپ یہاں ہیلپ آؤٹ کر دیں. یہ پاکستان کا مسئلہ ہے. اب اس وقت اس سٹیج پہ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں, ایک ہفتے کا ٹائم دیا گیا ہے اور بہت ذمہ دار لوگوں نے دیا گیا, بہت باوثوق ذرائع سے یہ اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں کہ حکومت ایک ہفتے کے اندر اندر جا رہی ہے. اور دوسری طرف اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو تحریک انصاف کا ووٹر ہے اس تک ابھی یہ پکچر نہیں آئی, یہ حقائق ان تک نہیں پہنچے. یہ ہو نہیں سکتا کہ عمران خان ایک دھرنے کے لیے, ایک مشن کے لیے, جس حکومت کو گرانے کے لیے وہ اتنی محنت کرتا ہے 1-2 مہینے, وہ اگر مشن یہاں آ کر پورا ہو جاتا ہے. مشن کیا ہے؟ آپ نے حکومت گرانی ہے. اگر آپ کا کام اتنی آسانی سے ہو رہا ہے تو پھر کیا ضرورت ہے کہ روڈز کو بھی بند کیا جائے؟ آپ کو پتا ہے سپریم کورٹ کا بھی حکم آ گیا تھا. گرمی تھی بہت زیادہ اور اس بھکاری حکومت نے 13 کروڑ کی صرف آنسو گیس خریدی ہے. اور بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایسی آنسو گیس جو بالکل لیکویفائڈ ہو گئی ہوئی تھی, جو ایکسپائر تھی, وہ تک انہوں نے استعمال کیے تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر. ان کو تو موقع مل گیا نا, ان کا تو کام یہی ہے. آپ نے نہیں دیکھا تھا ماڈل ٹاؤن کے اندر کیا ہوا؟ اور مریم صفدر صاحبہ کے بیانات کے رانا ثنا جو ہے وہ وزیر داخلہ ہے, آئیں گے یہ ہم ان کو دیکھ لیں گے. تو یہ ایک دوسری طرف یہ صورتحال تھی. عمران خان نے اس کو بھی اوائڈ کیا. عمران خان نے فوج کا اور تحریک انصاف کا جو تصادم تھا اس کو بھی اوائڈ کیا. اور پھر جو سب سے اہم بات کہ ان کا جب مدعا پورا ہو گیا تو پھر بات وہاں ختم ہو جاتی ہے. پھر جب حکومت خود ہی گر رہی ہے, باقی ویسے الٹرنیٹ بہت سارے پلان تیار ہیں. ایک بڑا انٹرسٹنگ ٹیکسٹ بھیجا کسی دوست نے. یہ ٹیکسٹ ہے نجم سیٹھی کا. وہ نجم سیٹھی جو آپ کو پتا ہے یہ کہتے تھے کہ خان گیا, خان فارغ ہو گیا, اگلی حکومت آئے گی شہباز شریف کی اور وہ پاکستان کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دے گی. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اگلے 3 سے 5 دن میں نون لیگ کو موقع دیا جائے گا کہ کم بے عزتی کے ساتھ ابھی چلے جائیں یا زیادہ بے عزتی کے ساتھ بعد میں. نون لیگ سب سے بڑی لوزر ہے. ان کے لیے اتنے ٹریپ سیٹ ہوئے کہ انہیں سمجھ ہی نہیں آئی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. یہ کون کہہ رہے جی؟ یہ نجم سیٹھی کہہ رہے. یہ نجم سیٹھی کہہ رہے. اور نجم سیٹھی کا آپ کو پتہ ہے جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کے پاس جو خبریں ہوتی ہیں وہ چڑیا کی خبریں ہوتی ہیں اور سب سے اندر کی خبریں نجم سیٹھی دے رہے. تو نون لیگ کو خود اب اس چیز کا پتہ چل گیا کہ ان کے ساتھ بہت بڑا ہاتھ ہوا. یہ سازش عمران خان کے ساتھ نہیں ہوئی, پریکٹیکلی یہ سازش نون لیگ کے ساتھ ہو گئی ہے. کس منہ سے عوام کے اندر جائیں گے؟ آئی ایم ایف کا پیکج آپ کو پتہ ہے مشروط ہو گیا ہے قیمتوں کے ساتھ. کس منہ سے قیمتیں بڑھائیں گے؟ قیمتیں بڑھا کے عوام کے پاس کیا لے کے جائیں گے؟ لوگ پوچھیں گے کہ آپ کو اتنا بخار عدم اعتماد کا چڑھا ہوا تھا تو کیا آپ نے حاصل کر لیا؟ تاریخ میں نام رقم کر دیا 2 نمبر طریقے سے, باپ کو وزیر اعلیٰ بنا کے, وزیر اعظم بنا کے, بیٹے کو سی ایم بنا کے, کہ ایک ہسٹری بن جائے. بس اتنا سا شوق تھا. پاکستان کی قوم تمہاری شوقوں کی بھینٹ چڑھنے کے لیے ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.